बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाई और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तवील हदीस मुबारका का एक हिस्सा यहाँ इस वीडियो में पेश किया जा रहा है, जिसमें बताया जाएगा कि वो कौन से चार बदबख्त लोग हैं कि जिनके अलावा बाकी तमाम गुनाहगारों को अल्लाह जल्ले शाना रमजानुल मुबारक के बाबरकत महीने में बख्श देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब से फरमा रहे थे, हक ताला शाना रमजान शरीफ में रोजाना इफ्तार के वक्त ऐसे 10 लाख आदमियों को जहन्नम से खुलासी मरहमत फरमाते हैं जो जहन्नम के मुस्तहिक हो चुके होते हैं। और जब रमजान का आखिरी दिन होता है तो यकम रमजान से आखिरी रमजान तक जिस कदर लोग जहन्नम से आज़ाद किए गए होते हैं, उनके बराबर उस एक दिन में आज़ाद फरमाते हैं। और जिस रात शबे कदर होती है तो उस रात हक ताला शाना हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को जमीन पर उतरने का हुक्म फरमाते हैं। वो फरिश्तों के एक बड़े लश्कर के साथ जमीन पर उतरते हैं। उनके साथ एक सब्ज झंडा होता है जिसको काबा के ऊपर खड़ा करते हैं। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के 100 बाजू हैं, जिनमें से 2 बाजू सिर्फ इसी एक रात में खोलते हैं, जिनको मशरिक से मगरब तक फैला देते हैं। फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्तों को तकाजा फरमाते हैं, जो मुसलमान आज की रात खड़ा हो या बैठा हो, नमाज पढ़ रहा हो या जिक्र कर रहा हो, उसको सलाम करें और उससे मुसाफिहा करें और उनकी दुआओं पर आमीन कहें। सुबह तक यही हालत रहती है। जब सुबह हो जाती है तो हजरत जिब्राइल आवाज देते हैं, ए फरिश्तों की जमात, अब कूच करो और चलो। फरिश्ते हजरत जिब्राइल से पूछते हैं, अल्लाह ताला ने अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के मोमिनों की हाजतों और ज़रूरतों में क्या मामला फरमाया? वो कहते हैं, अल्लाह ताला ने उन पर तवज्जो फरमाई और 4 शख्सों के अलावा सबको माफ फरमा दिया। इस पर सहाबा ने अर्ज किया, वो 4 शख्स कौन से हैं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नंबर 1, एक वो शख्स जो शराब का आदी हो, यानी मुस्तकिल शराब पीता हो। शराब पीने वाले के लिए बहुत सी अहादीस मुबारका में सख्त वईदें नाजिल हुई हैं। इसकी वजह यह है कि शराब पीने के बाद इंसान बहक जाता है और उसे हलाल और हराम रिश्तों के माबैन तमीज नहीं रहती, या फिर शराब के नशे में वो कई लोगों से उलझता है और बहुत से गुनाह इस शराब के नशे के सबब उससे सरजद होते हैं। यही वजह है कि शराब को उम्मुल खबाइस कहा जाता है। फिर फरमाया, दूसरा वो शख्स जो वालिदैन की नाफरमानी करने वाला हो, यानी ये ऐसा बदबख्त इंसान है जिसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की बद्दुआ पर आमीन फरमाई और वालिदैन के नाफरमान शख्स के जहन्नमी होने पर मोहर सब्त कर दी। एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क़यामत कब आएगी? फरमाया, अल्लाह को मालूम है। उसने फिर से पूछा कि कोई निशानी बता दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब औलाद माँ को जलील करने लगेगी। अल्लाहु अकबर। तमाम गुनाहों की सजा अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने क़यामत के दिन के लिए रख छोड़ी है, लेकिन माँ बाप का नाफरमान शख्स ऐसा बदबख्त शख्स है जिसे अल्लाह इस दुनिया में ही सजा देने का आगाज फरमा देता है और आखिरत तक उस पर सजा मुसल्लत फरमा देता है। फिर फरमाया गया, तीसरा वो शख्स जो कतई रहमी करने वाला और नाता तोड़ने वाला हो, यानी ऐसा शख्स जो अपने रिश्तेदारों से रिश्ता तोड़ने वाला हो और लड़ाई और झगड़ा करने वाला हो। कभी किसी से लड़ रहा है तो कभी किसी दूसरे से उलझ रहा है। फिर फरमाया, चौथा वो शख्स है जो दिल में कीना रखने वाला हो और आपस में कता ताल्लुक करने वाला हो। बुग़्ज़ और कीना मिलते जुलते अल्फाज हैं, लेकिन इनमें भी फर्क है। बुग़्ज़ कहते हैं कि किसी दूसरे के लिए अपने दिल में नफरत रखना या किसी को नापसंद करना, लेकिन कीना ये है कि किसी दूसरे के लिए न सिर्फ अपने दिल में नफरत रखना बल्कि उसको नुकसान पहुंचाने का इरादा भी रखना और जब भी मौका मिले उसे नुकसान पहुंचाने से बाज न आना। इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर जब ईद उल फितर की रात होती है तो उस रात का नाम आसमानों पर लैलतुल जायजा यानी इनाम की रात रखा जाता है। और जब ईद की सुबह होती है तो हक ताला शाना फरिश्तों को तमाम शहरों में भेजते हैं। वो जमीन पर उतरकर तमाम गलियों और रास्तों के सिरों पर खड़े हो जाते हैं और ऐसी आवाज से कि जिसको जिन्नात और इंसानों के अलावा हर मखलूक सुनती है, पुकारते हैं, ए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, उस करीम रब की दरगाह की तरफ चलो जो बहुत ज्यादा अता फरमाने वाला है और बड़े से बड़े कसूर को माफ फरमाने वाला है।
پھر جب لوگ عیدگاہ کی طرف نکلتے ہیں تو حق تعالیٰ شانہ فرشتوں سے دریافت فرماتے ہیں کیا بدلہ ہے اس مزدور کا جو اپنا کام پورا کر چکا ہو؟ وہ عرض کرتے ہیں اے ہمارے معبود اور ہمارے مالک، اس کا بدلہ یہی ہے کہ اس کے مزدوری اس کو پوری پوری دے دی جائے۔ تو حق تعالیٰ شانہ ارشاد فرماتے ہیں اے میرے فرشتوں، میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے ان کو رمضان کے روزوں اور تراویح کے بدلے میں اپنی رضا اور مغفرت عطا کر دی۔ اور بندوں سے خطاب فرما کر ارشاد ہوتا ہے اے میرے بندو، مجھ سے مانگو، میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، آج کے دن اپنے اس اجتماع میں مجھ سے اپنی آخرت کے بارے میں جو سوال کرو گے میں پورا کروں گا، اور دنیا کے بارے میں جو سوال کرو گے اس میں تمہاری مصلحت دیکھوں گا۔ میری عزت کی قسم، جب تک تم میرا خیال رکھو گے میں تمہاری لغزشوں پر ستاری کرتا رہوں گا اور ان کو چھپاتا رہوں گا۔ میری عزت کی قسم اور میرے جلال کی قسم، میں تمہیں مجرموں اور کافروں کے سامنے ذلیل اور رسوا نہیں کروں گا۔ بس اب بخشے بخشائے اپنے گھروں کو لوٹ جاؤ، تم نے مجھے راضی کر دیا اور میں تم سے راضی ہو گیا۔ پس فرشتے اس اجر و ثواب کو دیکھ کر جو اس امت کو افطار یعنی عید الفطر کے دن ملتا ہے خوشیاں مناتے ہیں اور کھل جاتے ہیں۔ باہوالا الترغیب والترہیب اور باروایت شعب الایمان۔ محترم ناظرین، مزید سن لیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں پر رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں کون کون سے اجر و ثواب عنایت فرماتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ تعالیٰ جہنم کے دروازے بند فرما دیتا ہے اور جنت کے تمام دروازے پورے مہینے کے لیے کھول دیتا ہے۔ رمضان میں ادا کیے گئے نفل کا ثواب رمضان کے علاوہ ادا کیے گئے فرض کے برابر اور فرض کا ثواب 70 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے۔ پھر فرمایا رمضان المبارک میں تراویح میں کیے گئے ایک سجدے کے بدلے اللہ تعالیٰ 1500 یعنی 1500 نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ ہر سجدے کے بدلے سرخ یاقوت سے بنا ایک گھر عطا فرماتا ہے۔ ہر سجدے کے بدلے ایک ایسا درخت لگاتا ہے جس کے نیچے تیز رفتار گھوڑا کئی مہینے دوڑتا رہے تو بھی اس کا سایہ ختم نہ ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس پورے مہینے اپنے بندوں پر اپنی عنایات اور رحمتوں کی ایسی بارش نازل فرماتا ہے کہ اگر کوئی انسان اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ لے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہی دعا کرتا رہے کہ کاش اللہ پاک سارا سال رمضان المبارک کی طرح روزے رکھنے اور رحمتیں اور برکتیں نازل فرمانے کا سلسلہ جاری و ساری رکھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ماہ رمضان میں 4 کاموں کی کثرت کرو۔ نمبر 1، اللہ کی وحدانیت کا زیادہ سے زیادہ اقرار کرو یعنی کلمہ کا ورد زیادہ سے زیادہ کرو۔ نمبر 2، اللہ سے توبہ و استغفار زیادہ سے زیادہ کرو۔ نمبر 3، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جنت کا سوال کرو۔ اور نمبر 4، اللہ عز و جل سے جہنم سے آزادی کے لیے دعا کرو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کی برکتوں کے طفیل جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے اور جہنم سے آزادی عطا فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔